बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे बेटियों, वेलकम टू माई चैनल। आज की वीडियो का अनुमान है कि इल्म का ख़ात्मा कैसे होगा। बहन भाइयों, बेटे बेटियों, ये वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से आपके लिए बनाई गई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, यानी कि पहली दफ़ा आए हैं, तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कि इल्म का ख़ात्मा किस तरह होगा। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा बिन्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की वालदा हज़रत उम्मे रुमान बिन्त आमिर बिन उवैमर कनानी हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अल्लाह ने नबुव्वत के 4 साल बाद पैदा हुई। हदीस सही में साबित है कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे निकाह किया तो इनकी उम्र 7 साल बल्कि 6 साल थी। देखिए बुखारी शरीफ जीम अलफ स्वाद 551 21 साल थी। दुरुस्ती 1 हिजरी माह शवाल में 9 साल की उम्र में हुई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के वक्त इनकी उम्र 18 साल थी। इनके भांजे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर थे। इनकी निस्बत से हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की कुनियत उम्मे अब्दुल्ला थी। आप फ़क़ीहा तरीन लोगों में से थीं, जमाल और ज़कावत से मसरूफ़ थीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात में महबूब तरीन उम्मुल मोमिनीन हैं। 10 सफ़ात में दीगर उम्महातुल मोमिनीन से मुमताज़ हैं। ज़ाहदा थीं, कसरत से रोज़े रखा करती थीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीरा हदीस रवायत की। मदीना मुनव्वरा में मंगल की रात 17 रमज़ान मुबारक 58 हिजरी में रहलत फरमाई। सही बुखारी और मुस्लिम शरीफ में हज़रत अरवा इब्न ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने इन्हें फरमाया, मेरे भांजे मुझे इत्तला मिली है कि अब्दुल्ला इब्न उमरू हमारे पास से गुजर कर हज के लिए जा रहे हैं। तुम इनसे मिलो और अहादीस मुबारका के बारे में इनसे दरियाफ्त करो, क्योंकि इन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत इल्म हासिल किया है। अगर तुम्हारी इनसे मुलाकात हो तो इनसे इन अहादीस के बारे में सवाल करना जो वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवायत करते हैं। हज़रत अरवा फरमाते हैं, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतअद्दिद अहादीस बयान की। इनमें एक हदीस ये थी कि बेशक अल्लाह ताला लोगों से इस इल्म को सल्ब नहीं फरमाएगा, लेकिन उलमा को कब्ज़ फरमाएगा तो इनके साथ इल्म भी उठा लेगा। लोगों में जाहल सरकर्दा लोग रह जाएंगे जो इल्म के बगैर फतवा देंगे। वो खुद गुमराह होंगे और दूसरों को भी गुमराह करेंगे। यह हदीस सही और मुत्तफ़िक़ अलैहा है। इसे इमाम बुखारी, इमाम तिरमिज़ी, इब्न जामा, इब्न माजा और इमाम बहकी ने रवायत किया। इस हदीस की बहुत सी रवायात हैं जो मानी में मुत्तफ़िक़ हैं। देखिए जामिया रसूल लाइबिन असीर तहक़ीक़ अब्दुल कादिर अर्नाऊद। हज़रत अरवा फरमाते हैं, जब मैंने ये हदीस हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा के सामने बयान की तो उन्होंने इस बात को बैद जाना और इसका इनकार किया। उन्होंने फरमाया कि अब्दुल्ला इब्न उमरू ने तुम्हें यह बयान किया कि इन्होंने ये हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है। हज़रत अरवा ने कहा, जी हाँ। आइंदा साल हज़रत आयशा ने मुझे फरमाया, इब्न उमरू आए हैं, तुम इनसे मुलाकात करो और इनसे इल्म के बारे में वो हदीस दरियाफ्त करो जो इन्होंने गुज़श्ता साल तुम्हें बयान की थी। हज़रत अरवा कहते हैं कि मैंने इनसे मुलाकात की तो उन्होंने वो हदीस इसी तरह बयान की जिस तरह पहले बयान की थी। जब मैंने ये बात सजदा आयशा को बयान की तो इन्होंने फरमाया कि मेरा गुमान है कि इन्होंने सच ही बयान किया है, क्योंकि इन्होंने कमी पेशी के बगैर
بینہ وہ حدیث بیان کی ہے۔ امام بخاری کی ایک روایت کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ اپنی رائے سے فتویٰ دیں گے، خود گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو گمراہ کریں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، اللہ کی قسم عبداللہ نے حدیث یاد رکھی، واللہ انہوں نے حدیث صحیح یاد رکھی۔ یاد رکھو حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص مکی عابد و زاہد جلیل القدر صحابی ہیں۔ اپنے والد سے پہلے اسلام لائے، عبادت بکثرت کیا کرتے تھے، جنگوں اور غزوات میں حاضر ہوتے تھے۔ یرموک کے دن اپنے والد کا جھنڈا اٹھایا، 25 ہجری میں رحلت فرمائی۔ اس میں اختلاف ہے کہ کس جگہ رحلت ہے۔ اس واقعہ پر تبصرہ کرتے ہوئے حضرت شرف ملک ملت لکھتے ہیں، بعمل اور پیکر اخلاص علماء بہت کم ہیں جنہوں نے اپنی عمر میں عمریں علم کے حاصل کرنے اور پھیلانے میں صرف کی۔ صرف دمشق میں 40 سے زیادہ ایسے باعمل علماء تھے جو سلف صالحین کے طریقے کے مطابق علم کی اشاعت کرتے تھے۔ ان کے سردار محدث اکبر شیخ بدر الدین حسنی سید محمد بن جعفر قطانی اور ان جیسے دیگر علماء تھے۔ میرے استاد علامہ شیخ صالح اسد حمصی رحمۃ اللہ علیہ نے مجھے بیان کیا کہ میں دمشق میں دوسری جامع مسجدوں کا ذکر نہیں کرتا، میں نے صرف جامعہ بنی میہ میں علم کے 43 حلقے دیکھے ہیں۔ اس وقت گنتی کے صرف چند حلقے رہ گئے ہیں۔ جہالت سے کنارہ کشی اور علم کا حصول اللہ تعالیٰ کی مداد ہی سے ہو سکتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، آخر زمانہ میں عبادت گزار جاہل اور عالم فاسق ہوں گے۔ اس حدیث کو امام سیوطی وغیرہ نے روایت کیا اور اس سے اس کے صحیح ہونے کا اشارہ دیا۔ البتہ امام مناوی نے کہا کہ یہ ضعیف ہے، تاہم چونکہ اس کا ضعف شدید نہیں، اس لیے فضائل میں مقبول ہے۔ اپنے زمانے کے محدث الشام علامہ محمد بدر الدین حسنی مراکشی مغربی رحمۃ اللہ علیہ دمشق میں پیدا ہوئے۔ صحیح بخاری اور مسلم شریف سندوں سمیت زبانی یاد کی اور متون کے تقریباً 22,000 اشعار یاد کیے، 20,000 اشعار یاد کیے۔ پھر عبادت اور تدریس کے لیے ضرب ہو گئے۔ متقی پرہیزگار، بکثرت روزے رکھنے والے اور دنیا سے دور تھے۔ بیک وقت حکمرانوں اور عوام اہل شام میں ان کا مقام بلند تھا۔ دمشق میں 1354 ہجری 1935 عیسوی میں دار الآخرت کی طرف رحلت ہوئی۔ مورخ محدث کثیر التصانیف عالم سید محمد جعفر قطانی رحمۃ اللہ علیہ نے 2 دفعہ حجاز شریف کی طرف رحلت کی، پھر دمشق منتقل ہو گئے اور وہاں 1345 ہجری میں تک مقیم رہے۔ اس کے بعد مغرب چلے گئے اور اسی سال وفات پائی۔ تقریباً 60 کتب کے مصنف ہیں۔ شیخ صالح بن شیخ اسد حمصی دمشق میں 1285 ہجری 1868 میں عیسوی میں پیدا ہوئے۔ بچپن سے تحصیل علم میں مشغول ہوئے۔ اپنے دور کے کابر علماء مثلا شیخ بکری عطار، شیخ احمد حلبی، شیخ محمد منینی اور شیخ حتانی کے آگے زانو طلبند طے کیا۔ شیخ عطا اللہ القسم، شیخ محمد بدر الدین حسنی، سید محمد جعفر قطانی اور شیخ عبدالحکیم افغانی کے پاس تکمیل کی اور علوم میں بلند مقام حاصل کیا۔ ان کے مشائخ خاص طور پر شیخ عطا اللہ القسم نے ان کی فضیلت کی گواہی دی۔ پھر انہوں نے مدارس مساجد میں اپنے گھر پر علوم کی تدریس شروع کی اور تقریباً 40 سال تک اس وظیفے کو ادا کرتے رہے۔ دور اول کے بزرگوں کی طرح بڑے خوددار تھے، عوامی اجتماعات اور خصوصی محافل سے الگ تھلگ رہے۔ عبادت و ذکر میں بلند ہمت کے مالک تھے، مخلوق خدا سے میل جول اور جفاکشی میں اخلاق محمدیہ کے حامل تھے۔ فقہ حنفی کے علوم، اصول فقہ اور تصوف میں راکم الحروف
شیخ سید محمد صالح فرفور، میرے بھائی علامہ عبدالوہاب دبس وزیر رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ شیخ محمد سعید برہانی رحمۃ اللہ دیگر علماء نے ان سے سند فراغت حاصل کی۔ 1362 ہجری اور 1943 عیسوی میں وفات پائی اور وحدہ میں فوت ہوئے۔ وحدہ کو علاقہ رحمۃ اللہ۔ اور بیٹے بہن میں اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں، بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔